हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप खुदा उनके फजल करम से खैरियत से होंगे। और आज का हम अपना व्लॉग शुरू करने जा रहे हैं सुबह के ब्रेकफास्ट से। तो ये मैं बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट बना रही थी, इन्होंने स्कूल जाना था। तो मैं यही बोल रही थी कि आप अपने बच्चों को ख़ुद बना के दिया करें, क्योंकि मेरी तो हर यही कोशिश होती है कि हर वक्त अपने बच्चों को ख़ुद ही बना के खिलाया करूँ ना, ताकि ये बाहर का खानों से बचें और फिर इनकी सेहत भी ठीक रहे। तो ये मैं अंडे में टमाटर, प्याज और नमक मिर्ची डाल के इनको बना के दे रही थी। ये मैंने इनको ब्रेड पे लगा के दिया, इनको सैंडविच बना के दिया। तो आज का हमारा यही टॉपिक है कि हमें अपनी ज़िंदगी में हर वो काम करना चाहिए कि जो इंसान को लगता है कि मुश्किल है, क्योंकि मुश्किलों से लड़ना ही तो इंसान की ज़िंदगी का मकसद है। और हम हर वक्त ये कह रहे होते हैं कि हमारी माँ ने हमारे लिए ये किया, हमारी माँ ने हमारे लिए इतनी कुर्बानियाँ दी। हाँ, ये बात सही है, हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते कि हमारी माँ ने हमारे लिए इतना कुछ किया। लेकिन ये भी सच है कि हमारी ज़िंदगी में हमारा बाप भी बहुत ही ज़्यादा किरदार निभाता है एक अच्छी लाइफ को हमें देने के लिए। सुबह से शाम तक वो मेहनत कर रहा होता है ताकि हम अच्छे से अच्छे तरह के अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। तो ये पैगाम मेरा उन लोगों के लिए है जो यही समझ रहे होते हैं कि बस माँ का ही बहुत बड़ा दर्जा है, बल्कि इन दोनों का है। इन दोनों, ना तो माँ के बगैर इंसान की ज़िंदगी भी अधूरी है और बाप के बगैर भी। इन दोनों का होना बहुत ज़रूरी है और हमें अपने माँ बाप की बहुत कदर करनी चाहिए। और माँ बाप को भी चाहिए कि अपने बच्चों से प्यार और मोहब्बत और शफ़क़त से रहे, ताकि वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सके। उनका हाथ पकड़ के उनके साथ प्यार से के साथ रहें। और मियाँ बीवी का रिश्ता भी ऐसे ही होता है। दुनिया में सबसे पहले जो रिश्ता बना है वो मियाँ बीवी का ही बना है। तो हमें अपने शौहर की बहुत रिस्पेक्ट करनी चाहिए, बर्दाश्त बहुत करनी चाहिए। अगर वो कुछ बोल देते हैं गुस्से में या फिर वो कुछ कह देते हैं कि, तो हमें हमेशा उनका साथ देना चाहिए, हमें उनकी इज़्ज़त करनी चाहिए, हमें उनका एहतराम करना चाहिए। क्योंकि अगर वो बाहर से थके हारे आते हैं और हमारी ये होती है कोशिश कि हम उनको अपने घर के सारे प्रॉब्लम बता रही होती है, तो हम अगर कुछ वक्त के लिए अपना प्रॉब्लम छोड़ के उनकी बात सुने या थोड़ा सा उनको देखें कि वो बाहर से थके हारे आए हैं, तो हम उनके लिए कुछ थोड़ा सा स्पेशल कर दें। अगर उन्हें प्यार से उनके साथ बात कर लें या थोड़ी देर उनको ये बोल दें कि आप आराम से बैठो, मैं अपनी चाय बना के लाती हूँ, मैं अपनी खाना लाती हूँ, तो इससे उनका भी मूड सही हो जाता है, फ़्रेश हो जाता है। और ये मैं बना रही थी अपने घर के लिए, मसाला बना रही थी, ये अदरक लहसुन का पेस्ट है बना रही थी, क्योंकि इससे भी हमारी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाती है। हमारी हाउस वाइफ की ये ज़िंदगी के लिए बहुत ही अहम होता है कि रोज़ मसाला बनाने से ना बहुत मुश्किल हो रही होती है हमें। तो ये मैं अदरक लहसुन का पेस्ट बना रही थी। मैं इसको ना ऑयल डाल के बनाती हूँ ताकि ये काफ़ी देर निकल जाता है, इसमें से कोई स्मेल नहीं आती और ये काफ़ी अच्छे तरह से ना मेरे 15-20 दिन अच्छे से निकल जाते हैं इससे। तो इससे मेरी काफ़ी इजी हो जाता है मुझे, क्योंकि खाना बनाना फटाफट मसाला निकालो और बना लो, चाहे आपको कितनी भी देर हो रही हो, तो इससे काम इजी हो जाता है आपका। तो मैं यही बोल रही थी कि शौहर और मियाँ बीवी का रिश्ता इतना नाजुक भी होता है और इतना मज़बूत भी है। अगर देखा जाए तो बहुत नाजुक भी है, क्योंकि ये ज़रा भी झगड़ा होता है तो बीवियाँ अगर अपनी अक्कड़ में रहें, अपने शौहर को इज़्ज़त ना दें, तो वो रिश्ता बहुत कमज़ोर हो जाता है। क्योंकि शौहर तो होते हैं ऐसे कि वो बाहर से आते हैं या फिर वो उनको ज़्यादा चिक चिक करने वाली बीवियाँ अच्छी नहीं लग रही होती। तो बीवियों को भी चाहिए अगर थोड़ा सा बर्दाश्त करें, क्योंकि बर्दाश्त तो औरत को ही करना पड़ता है मेरे ख़्याल में। मेरे अपनी ज़िंदगी का यही तजर्बा है कि औरत को ही बर्दाश्त करना पड़ता है। और अगर औरत बर्दाश्त करती है तो घर का इंतज़ाम जो है वो बहुत अच्छे से चल रहा होता है। और अगर हम बराबरी पे आ जाए तो फिर तो हमारे घर का जो इंतज़ाम है ना वो ख़राब हो जाता है। तो मैं यही कहूँगी कि अपने शौहर के साथ जितना भी हो सके आप प्यार मोहब्बत से रहे,
اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ، کیونکہ ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپنی زندگی میں اتنی اہمیت دے رہے ہوتے ہیں کہ وہ پھر جھگڑا کی نوبت تک پہنچ جاتی ہیں۔ چیزیں، گھر، یہ سب چیزیں تو چلتی رہتی ہیں، گھر کی الجھنیں، پریشانیاں، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم ہر چیز کو پیار سے سیو کرنا سیکھیں، پیار سے، محبت سے، اس سے ہماری زندگی بہت ایزی ہو جاتی ہے۔ کیونکہ ہمیں ہمیشہ یہی دیکھنا چاہیے کہ اپنے گھر میں جھگڑا نہ ہو، آپ کے گھر میں جو کم سے کم جو ہے نا وہ ہر بات کو آپ ایزیلی لیا کیجیے۔ اگر آپ کا شوہر غصہ کر رہا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے آپ چپ ہو جایا کیجیے، یا دوسرے کمرے میں چلا جایا کیجیے، یا اگنور کر دیجیے، کیونکہ یہی آپ کی زندگی کا اکثر مقصد ہے کہ آپ اپنے شوہر کو، اپنے بچوں کو پیار و محبت سے ہینڈل کریں۔ اگر غصہ بھی آ رہا ہے تو صبر تو ایک عورت کو ہی کرنا پڑتا ہے، بے شک ہم لوگ کتنی بھی تھک جاتے ہیں، کتنا بھی ہم لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں، گرمی میں، دھوپ میں ہم لوگ بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ ماؤں کا بھی بہت ہی اہم کردار ہے انسان کی زندگی میں، بچوں کے ساتھ بہت تھک جاتی ہے گرمی میں۔ آج کل تو بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا ہوتا، پھر بھی کھانا پکانا پڑتا ہے، بچوں کے کام، کپڑے دھونا، یہ سب چل رہا ہوتا ہے ہماری زندگی میں، اور ہم لوگ بھی پریشان ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ آپ بس میں یہی کہوں گی کہ آپ برداشت سے اگر کام لیں گے تو آپ کا گھر اور آپ کی جو فیملی ہے، اس میں جو مشکلیں، پریشانیاں نا، یہ ختم ہو جائیں گی، آپ کی الجھنیں کافی حد تک ختم ہو جائیں گی۔ کیونکہ پہلے انسان مہنگائی کے ہاتھوں اتنا پریشان ہے، بچوں کے اخراجات، مہنگائی، اور اوپر سے اگر گھر میں چک چک ہونا تو جو کھانا پینا اور جو ہماری خوشی تھوڑی بہت ہوتی ہے نا وہ بھی جاتی رہتی ہے۔ اس لیے میرا بس یہی آج کی سب اپنی بہنوں کو میسیج ہے کہ اپنی زندگی میں صبر، تحمل سے کام لیں، اور اپنے گھر کو خوشحالی کے طریقے سے ہی گزاریں۔ یہ نہیں کہ بس چھوٹی چھوٹی باتوں پہ الجھنا، پریشان ہونا، یہ آپ اپنی طبیعت ہی خراب کر سکتی ہو، آپ اپنے دماغ کو ہی خراب کر سکتی ہو، اس سے کچھ نہیں ہونے والا۔ بس یہ ہے کہ آپ پیار اور محبت سے اپنے گھر میں رہیں، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے شوہر کے ساتھ، اور جیسے تیسے بھی اپنے گھر کو سنبھالنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ ہمارے گھر کے سوا ہمارا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارے بچے، ہمارا گھر اور ہمارے جیون ساتھی ہی ہمارا سب کچھ ہے، اور اگر ہم ان کے ساتھ پیار محبت سے رہیں گے نا تو ہمارا گھر ایک جنت بن جائے گا، خوشحال ہو جائے گا۔ ہمارے پیار محبت سے ہماری زندگی میں بہت سکون آ جائے گا۔ اور یہ میں اپنے بچوں کے لیے بنا رہی تھی آلو کا سالن، کیونکہ میں کریلے بنا رہی تھی، کیما کریلے میں نے بنائے، تو میرے بچے نہیں کھاتے نا، وہ کچھ بچے تو کھا لیتے ہیں، لیکن میرا بڑا بیٹا تو بالکل ہی گوشت نہیں کھاتا، تو اس کے لیے مجھے پھر الگ سے کچھ نہ کچھ بنانا پڑتا ہے۔ تو یہ میں اس کے لیے آلو کا سالن بنا رہی تھی، کیونکہ وہ آلو شوق سے کھاتا ہے، گوشت نہیں کھاتا، سبزیاں بھی اتنے شوق سے نہیں کھا رہا ہوتا۔ تو میں نے کہا چلو میں تمہیں آلو فرائی کر دیتی ہوں، کیونکہ یہ پھر، اور میں ایزی سے اس کو نا بس یہ مسالے تھوڑے بہت ڈال رہی تھی، کیونکہ گرمی ہے تو مسالہ زیادہ کھایا بھی نہیں جاتا، اتنی گرمی لگ رہی ہوتی ہے ہمیں، معدے میں بھی اتنی جلن ہو رہی ہوتی ہے۔ اور یہ میں نے آلو بنائے، اور میں نے ساتھ میں لسی بھی بنائی، تاکہ گرمی میں موسم میں نا بہت زیادہ الجھن ہو رہی ہوتی ہے، پیاس لگ رہی ہوتی ہے۔ تو ٹھیک ہے، ہم ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ تو اگر ہو سکے تو آپ کو میرا ولاگ اچھا لگا، بولنا اچھا لگا، تو آپ مجھے سبسکرائب بھی کیجیے گا،